आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह। इमाम साहब एक तो आलिम बहुत बड़े थे, दरवेश भी बहुत बड़े थे, दूसरा अपने ज़माने में मालदार भी बड़े थे, कपड़े का काम करते थे, तो हज़ारों दिनार का कारोबार था आपका। जितना बंदा बड़ा होता है उसके प्यार करने वाले भी उतने ही होते हैं, तो हसद करने वाले भी उतने ही होते हैं। तो ये तो कोई बात ना हुई कि मीठा मीठा खा लिया और अगर किसी बंदे ने तनकीद कर दी तो बंदा परेशान हो गया। भाई उसी लेवल से लोग होते, होना भी चाहिए। किसी के पास नेमत होती है तो कोई हसद करता है ना, माज़अल्लाह ऐसे थोड़ी करता है कोई। तो इमाम साहब के, इधर देखना, मेरी बात पे गौर करना, इमाम साहब के वालिद साहब इंतकाल कर गए, बड़ा सारा आदमी। इमाम साहब 2-3 दिन बैठे, फिर आप बाहर निकले चौक में। एक मुखालिफ था आपका, सारा कूफा जानता था मुखालिफ है। उसने भरे बाजार में इमाम साहब से कहा वो हनीफा सुना तेरे अब्बा जी फौत हो गए। फरमाया हाँ। कहने लगा अपनी अम्मा का निकाह मेरे साथ कर दो। बड़ी सख्त बात है ना, लेकिन शरई तौर पे गलत नहीं है। किसी को पैगामे निकाह देना बुरा, अपनी अम्मा का निकाह। इमाम साहब कहते मेरा दिल टूट गया, मैं चाहता तो मैं उसके मुंह पे थप्पड़ मारता, उसके दांत तोड़ देता। मेरे मुखालिफ सारे तैयार बैठे थे, लेकिन आप फरमाते मैंने अपने इखलाक को, अपनी आदत को शरीयत के ताबे किया और मैंने उसको कहा भाई मेरी अम्मा आकिला बालिगा है, जरा इद्दत गुजरती है तो मैं बात करूंगा, अगर तेरे साथ निकाह करना चाहेगी तो मुझे कोई एतराज नहीं। इमाम साहब कहते मैं ये कह के जरा आगे गया, वो बंदा धड़ाम से जमीन पे गिरा, हार्ट अटैक हुआ और उसकी रूह परवाज कर गई। लोग कहने लगे दिल को पकड़ के गिरा है। लोग इमाम साहब के पास है, हुजूर इसे क्या हुआ? तो इमाम साहब फरमाने लगे इसे कुछ भी नहीं हुआ, इसने समझा था अबू हनीफा लवारस है, इसने समझा था लवारस है। मैं लवारस नहीं, मैंने तो सब कुछ अपने रब पे छोड़ दिया था। फरमाया मैंने अल्लाह पे छोड़ा है और अल्लाह बेहतरीन इंसाफ करने वाला है। फरमाया इससे कुछ भी नहीं हुआ, अबू हनीफा के सब्र ने इसकी जान ले ली। अबू हनीफ, इमाम हसन को जहर दे दिया किसी ने, इमाम हसन। तो इमाम हुसैन रदी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे भाईजान आपको किसने जहर दिया है? तो इमाम हसन फरमाने लगे हुसैन अगर जिस पर मुझे शक है वो नहीं है तो मैं तुम्हें किसी बेगुनाह का नाम क्यों बताऊं, और अगर वही है जिस पर मुझे शक है वही है तो फिर हुसैन फिर भी मैं तुम्हें नहीं बताऊंगा, मैं अपने रब पे छोड़ूंगा, मेरा अल्लाह बेहतरीन बदला लेने वाला है। फिर भी मैं अल्लाह, यार कुछ चीजें छोड़ दें, अल्लाह पे छोड़ दें। आप यकीन करें इज्जतें भी अल्लाह ही देता है, इज्जतें भी, रिज़्क भी अल्लाह ही देता है, नवाजने वाला भी अल्लाह ही है। छोड़ दें, आपने जरूर बदला लेना है, कुछ तो छोड़े ना रब करीम पे, कुछ तो ख्याल पर छोड़े कुछ देर के लिए। मैं, एक चौधरी साहब मेरे दोस्त हैं, मैंने उनसे एक दिन कहा कि हाजी साहब आप रोज पंचायत में फैसला करते हैं, मुश्किल फैसला कौन सा होता है, मुश्किल फैसला कौन सा? तो कहने लगे जो बंदा आके कहता है ना चौधरी साहब जिंज दिल जे कर छो मैं तुहाडी नहीं मोड़ सकता, कहते ओदा फैसला बड़ा औखा हो जाता मेरे वास्ते, उसने तो मुझ पे ही डाल दिया है। कुछ कहते नहीं चल सर इस तरह करके करना, ये मेरे हक में करना, कुछ कहते जिस तरह दिल करे कर दे, आपकी नहीं मैं बात टाल सकता, कहते उस बंदे का फैसला मुश्किल हो जाता है। उन्होंने मुझे बात सुनाई तो मैं सोच में पड़ गया। कहने लगे पीर साहब आप क्या सोच रहे हैं? तो मैंने कहा मैं ये सोच रहा हूं कि बंदा बंदे पे डाल दे, बंदा बंदे पे डाल दे तो बंदा उसका नुकसान नहीं करता, तो अगर बंदा अल्लाह पे डाल दे, अगर कि या अल्लाह जिस तरह तेरा दिल करे मेरे साथ कर। लेकिन हमारे यहाँ हमारी आदत ये कि हम नहीं खत्म करना है, सारी मुसीबत गले। हर बंदे से पूछो क्या हाल है, कहता बड़ा परेशान हूं। तो ठीक है, अगर परेशानी से मसले हल होते हैं तो रहा करो 24 घंटे परेशान, खुल के परेशान। अब इरादा बन गया कि छोड़ू बस्ताम, तो मैं बस्ताम से दूर चला गया जहां लोग मुझे जानते नहीं थे। एक मस्जिद में इतिकाफ का प्रोग्राम है, यकम रमजान ही वहां चला गया। कहते पहले दिन गया तो नमाजी पूछने लगे बाबा किधर से आए हो? मैंने कहा मैं दूर से आया हूं, यहाँ इतिकाफ करना है। कहने लगे रोटी कहां से खाओगे? मैंने कहा अल्लाह देगा। कहने लगे अल्लाह तो देगा पर किस तरह?
تو میں نے کہا بھائی اللہ وسیلے کو پسند کرتا ہے پر وسیلے کا محتاج تو نہیں نا. وہ کہتا ہے وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ، میں تمہیں وہاں سے دوں گا جہاں سے تمہارا گمان بھی نہیں گیا ہوگا. تو وہ دے دے گا. کہنے لگا جی وہ تو ٹھیک ہے پر کیسے؟ کہتے ہیں میں 2 کو بھی سمجھایا. اگلا دن آیا تو 2 نمازی اور پوچھنے لگ گئے بابا روٹی کہاں سے کھاتے ہو؟ تو میں نے کہا اللہ دیتا ہے. کہتے پر کیسے؟ اگلے دن پھر کہتے میں تنگ آ گیا نمازیوں سے. یہ رمضان شریف سے پہلے نا مجھے ایک نوجوان نے رکا دیا جمعے میں. رمضان سے پہلے جو جمعہ تھا نا مجھے ایک بچے نے رکا دیا. کہنے لگا حضرت جی یہ پکے نمازیوں سے ذرا گزارش کرنا کہ کچوں کو بھی مسجد میں داخل ہونے کی اجازت دے دیں. یہ ذرا پکے نمازیوں سے گزارش کرنا، یہ ہمیں گھورتے ہیں. کہنے نے آ گئے نا فصلی بٹیرے، تو مہربانی کریں ان سے کہیں کہ ہو سکتا ہے ہم پکے ہو ہی جائیں تو کوئی ایک پنکھے کے نیچے ہمیں بھی کھڑا ہونے کا موقع دے دے. چلو کوئی حرج نہیں. تو ہم نے تو لوگوں کو لانا ہے، کوئی نکالنا تھوڑا ہے. تو ویسے بھی کسی بندے نے کوئی صف الاٹ نہیں کرائی، کوئی نہیں الاٹ کرائی. یہ اللہ کا گھر ہے، جہاں جو پہلے آئے گا وہ آ کے وہاں بیٹھ جائے گا. قبضہ نہیں جمائے، رومال رکھ کے قبضہ نہ کرے. مہربانی فرمائیں، غور فرمائیں. یہ اللہ کا گھر ہے اور اللہ کا ہی رہے گا. عام دام برسر مطلب. تو حضرت باعث بستامی فرماتے ہیں وہ سارے نا کہاں سے کھاؤ گے؟ میں تنگ آ گیا. کہتے مسجد کے ساتھ یہودیوں کا گھر تھا. میں نے ان سے پوچھا کہ کوئی خاتون کام کرنے والی کا ہے؟ فرماتے میں نے انہیں نا پیسے دیے. میں نے کہا مجھے ذبیحہ نہیں تمہارا چاہیے، بس 2 روٹیاں سویرے 2 شام، یہ پیسے لے لو. انہوں نے کہا بابا مل جائیں گی. ان کا تندور تھا. کہتے میں نے لوگوں سے کہا کہ اس گھر میں مسلمان بھی رہتے ہیں، یہودی بھی رہتے ہیں. بہرحال میں نے گھر والوں سے طے کر لیا ہے مجھے 2 روٹیاں سویرے 2 شام مل جائیں گی. کہتے اب میرا دل کرتا تھا کوئی ایک نمازی پوچھے تو میں ذرا سب کو بتا دوں کہ بندوبست ہو گیا ہے. کہتے عصر کی نماز پڑھی تو ایک نمازی نے پوچھ لیا بابا روٹی؟ تو کہتے میں نے زور سے کہا. میں نے کہا بھی یہ پڑوسیوں کو میں نے کہہ دیا ہے، یہ پڑوسیوں کو جو یہودیوں کے مکان میں ہیں ان کو میں نے کہہ دیا ہے، پیسے دے دیے، 2 روٹیاں سویرے 2 شام مجھے آ جائیں. کہتے اب نمازیوں نے پوچھنا چھوڑ دیا. مجھے بڑی تکلیف ہوئی. میں نے فجر کی نماز پڑھ کے نا تو میں کھڑا ہو گیا. میں نے کہا آؤ سارے دوبارہ سے کلمہ پڑھیں. خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل، دل و نگاہ اگر مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. آؤ پھر کلمہ پڑھیں، آ جاؤ. کہنے لگے بابا کیوں؟ تو میں نے کہا یار میں تمہیں کہتا تھا اللہ دے گا تو تم کہتے تھے کیسے. اور میں نے کہا ہے کہ یہ یہودیوں کی بلڈنگ سے روٹیاں آئیں گی تو تم نے مان لیا ہے. تمہارا تو اعتقاد دنیا داروں پہ زیادہ ہے، رب کریم پہ کمزور ہو گیا. اب یقین کریں ہر آدمی کہتا ہے دھوکے سے امیر ہونا ہے، جیب کاٹ کے امیر ہونا ہے. خدا را اپنا توکل اپنے رب پہ مضبوط کریں. یاد رکھ لیں دنیا میں جتنے لوگ آگے گئے ہیں وہ اپنی صرف محنت سے نہیں گئے. محنت انہوں نے کی ہے، محنت ضرور کی ہے، لیکن دنیا میں جو بھی کہیں پہنچا ہے صرف رب کریم کے فضل کی برکت سے پہنچا ہے. تو اس فضل کو کیوں نہیں تلاش کرتے؟ اس کرم کے پیچھے کیوں نہیں بھاگتے؟ ایک تو اپنی یہ عادت بنائیں اللہ پہ بھروسہ. دوسرا صبر اور شکر کا ماحول پیدا کریں. صبر اور شکر کا. اللہ حکیم ہے، اللہ علیم ہے. جو میرے حق میں بہتر تھا رب کریم نے مجھے دے دیا ہے، جو آپ کے حق میں بہتر تھا اللہ نے آپ کو عطا کر دیا ہے. اپنی مرضی نہ کریں. رزلٹ ہم نہ رزلٹ مرضی کا مانگتے ہیں. مجھے میری مرضی کی زندگی ملے. کیوں بھائی تیری مرضی کی کیوں ملے؟ تجھے کیا پتا تجھے کیا چاہیے کیا نہیں چاہیے؟ یہ تو تیرے رب کو پتا ہے. صبر اور شکر کا ماحول. ہمیں پوچھتا ہے نا کہ بندہ طبیعت کیسی ہے تو 360 ہڈیاں ہوتی ہیں وجود میں. کسی نے پوچھا حال کیا ہے تو کہتا ہے یہ گھٹنے میں بڑی درد ہے. او بھائی باقی 359 صحیح ہیں، ان کا بھی تو ذکر کرتا. ایک کا ہی ذکر کرنا جس میں درد ہو رہی ہے، ایک کا ہی. طبیعت کیسی ہے؟ کہتے ہیں سارا کچھ صحیح ہے. چھوٹا بیٹا کہیں کام پہ لگ جائے نا تو میں بچ جاؤں. او خدا کے بندے باقی سارے لگے ہوئے ہیں نا، ان کا بھی تو ذکر کرنا. باقی سارے مسئلے ایک کا ہی صرف